बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मेरा नाम है मोहम्मद अनस और आप देख रहे हैं राह जन्नत ऑफिशियल। दोस्तों, आज की हमारी ये कबूल इस्लाम की कहानी एक बरतानवी यूट्यूबर की है जिसको घूमने का बहुत शौक था। दोस्तों, आपको बता दें कि ये एक व्लॉगर हैं और इनके यूट्यूब चैनल पर इस वक्त 1,28,000 सब्सक्राइबर्स हैं। दोस्तों, इनकी स्टोरी को हमने उर्दू ज़ुबान में तर्जुमा किया है। अगर आप इनकी ओरिजिनल वीडियो को देखना चाहते हैं तो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं। और आपसे बता दें कि अगर आप इसी तरह की रिवर्ट मुस्लिम की वीडियोस को देखना पसंद करते हैं तो हमारा चैनल राह जन्नत ऑफिशियल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिए। You've had a bigger change, I think, in between the last time we spoke, which is you've converted to Islam. Yes, yeah, when I was back in the UK as well, so that was the end of August. So it's been a couple of months now that I've been a Muslim. So yeah, I think we must have spoken because I did fast for Ramadan, and I was learning like a lot about Islam during that 4 months that I was in Indonesia. दोस्तों, ये अपने बारे में बताती हैं। मेरा नाम एली है, मेरा ताल्लुक यूके से है और मैं एक ट्रैवल व्लॉगर हूँ। आप में से अक्सर मुझे यूट्यूब पर मेरे ट्रैवल व्लॉग की वजह से ही जानते हैं। मैंने 2 साल पहले इस्लाम कबूल किया था और अल्हम्दुलिल्लाह 2 साल से ही बहुत खुश और मुतमईन ज़िंदगी गुजार रही हूँ। जब 2 साल पहले मैंने इस्लाम कबूल किया था तो शुरू में मेरा इस्लाम पर अमल दरामद बहुत कम था और मैं इसका भी नहीं लेती थी, मगर पिछले 2 साल में मैं बहुत बदल गई हूँ और आहिस्ता आहिस्ता मेरा इस्लाम पर अमल दरामद बढ़ गया है और अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरी ज़िंदगी का तीसरा रमज़ान है और इंशाअल्लाह ये रमज़ान पहले दोनों रमज़ान से ज़्यादा बेहतर होगा। तो आज मैं आपके साथ अपनी स्टोरी शेयर करती हूँ कि मैंने क्यों और कैसे इस्लाम कबूल किया। दरअसल मेरी इस्लाम के साथ जान पहचान मुल्क सफ़र के दौरान ही हुई थी और मैंने पिछले 13 साल में बहुत सारे मुस्लिम मुल्कों के सफ़र किए। मैंने मशरिक़ी वस्ता के कई अरब ममालिक का विज़िट किया। मैंने एशिया के बहुत सारे मुस्लिम ममालिक का विज़िट किया, मगर इन सारे मुल्कों की सैर के दौरान मुझे नहीं याद कि मैंने कभी किसी मस्जिद का विज़िट किया हो, क्योंकि मुझे मुख्तलिफ ममालिक की जियोग्राफी देखने का शौक़ था और वहाँ के मज़हब वगैरह के मुतालिक जानने में मुझे कोई दिलचस्पी नहीं थी। यही वजह थी कि मैं मजहबी मुकामात का विज़िट बहुत कम करती थी, बल्कि यूँ कह लीजिए कि बिल्कुल ही नहीं करती थी। मगर 2019 में मैंने पाकिस्तान का विज़िट किया और वहाँ पहली मर्तबा मैंने मस्जिद का विज़िट किया। वहाँ मैं ऐसे कई शानदार लोगों से मिली जिन्होंने पहली मर्तबा मुझे इस्लाम के मुतालिक सोचने पर मजबूर किया। अगरचे इससे पहले यहाँ मैनचेस्टर में भी मैं कई मुसलमानों से मिल चुकी थी और लंदन में भी कई मुसलमान लोगों से मेरी जान पहचान थी, मगर उन लोगों की वजह से मैंने कभी इस्लाम के मुतालिक सोचने की कोशिश ही नहीं की थी। मगर पाकिस्तान में मैं जिन लोगों से मिली थी उनमें कुछ ऐसी खास बात थी कि मेरा दिल कर रहा था कि इस्लाम के मुतालिक मज़ीद मालूमात हासिल करूं। फिर उसके बाद मैं इंडोनेशिया गई और इंडोनेशिया में भी मेरी मुलाकात 2-3 ऐसे लोगों से हुई जिनसे मुझे इस्लाम के मुतालिक बहुत कुछ जानने का मौका मिला। और पाकिस्तान के विज़िट के बाद मेरे दिल में इस्लाम से मुतालिक कुछ सवालात पैदा हुए थे, जिन सवालों को मैंने यहाँ इंडोनेशिया में इन लोगों के सामने रखा तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने मेरे सवालों के जवाब बहुत अच्छे से दिए और मुझे इस्लाम के मुतालिक बहुत अच्छे तरीके से गाइड किया। फिर उसके बाद मेरा सऊदी अरब जाने का इत्तेफाक हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे यह मौका मिला क्योंकि सऊदी अरब ने सयाहत के लिए अपने दरवाजे खोल दिए थे। इस तरह मुझे अपनी ज़िंदगी का कुछ वक्त रियाद, जद्दा और अबहा में गुजारने का मौका मिला। यहाँ मेरी दोस्ती 2-3 मुस्लिम फैमिलीज़ के साथ हो गई और ये बहुत ही अच्छे लोग थे। इन सऊदी ख्वातीन ने वाकई मेरी इस्लाम की तरफ रग़बत और शौक़ में इजाफ़ा किया और मुझे यहाँ के माहौल में एक चीज़ बहुत पसंद आई कि रियाद में नमाज का वक्त होते ही तकरीबन सभी बाज़ार बंद हो जाते हैं और अक्सर लोग अपना काम कारोबार छोड़कर अल्लाह की इबादत के लिए मस्जिद का रुख करते हैं। और ये चीज़ इस बात को जाहिर करती है कि आप अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में किस कदर अल्लाह से कनेक्टेड रहते हैं। इस तरह मुख्तलिफ इस्लामी मुल्कों का सफ़र
میرے لیے اسلام کی طرف روحانیت کا سفر بن گیا، اور ان جگہوں کے سیر کے دوران میرا دماغ اسلام کے لیے کھلا اور میں نے اسلام کے متعلق زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کرنا شروع کر دی۔ اسلام کے بنیادی عقائد کیا ہے؟ اسلام انبیاء اور فرشتوں کے متعلق کیا تعلیم دیتا ہے؟ اسلام میں زندگی کے متعلق بنیادی فلسفہ کیا ہے؟ اسلام کی عبادت کیا ہے؟ وغیرہ وغیرہ۔ اور سچ کہیے تو میں اسلام کی زندگی گزارنے کے اصولوں سے بہت زیادہ متاثر تھی، اور پھر مدینہ کی سیر تو بہت ہی شاندار تھی۔ یقین جانیے اس شہر میں امن، سکون اور روحانیت کی عجیب سی فضا ہے جو کہ الفاظ میں بیان نہیں کی جا سکتی، اور یہ سب کچھ مدینہ کے ماحول میں رہ کر ہی محسوس کیا جا سکتا ہے۔ ایک شاندار نظارہ تھا کہ کیسے پوری دنیا کے مسلمان یہاں اپنی مذہبی عبادت کے لیے، روحانی سکون کے لیے جمع ہوئے تھے، اور ان لوگوں کا یہاں آنے کا مقصد میری طرح صرف سیر کرنا یا گھومنا پھرنا اور انجوائے کرنا نہیں تھا، بلکہ یہ لوگ گاڈ کے ساتھ اپنا تعلق بنانے آئے تھے۔ پھر 4 مہینے بعد مجھے دوبارہ انڈونیشیا جانے کا اتفاق ہوا، اور وہاں اس مرتبہ میرا ڈیسٹینیشن انڈونیشیا کے قریب ایک چھوٹا سا جزیرہ تھا، اور مجھے وہاں کئی ہفتے قیام کرنا تھا۔ وہ دراصل بہت چھوٹا جزیرہ تھا، اور وہاں پر گھومنے اور ٹریول ولاگز بنانے کی بہت زیادہ جگہیں نہیں تھیں، اور جو 2-3 جگہیں تھیں ان پر ولاگز میں نے شروع کے ہی چند دنوں میں مکمل کر لیے تھے، اور باقی بہت سارے دن میرے پاس فارغ تھے، کیونکہ میرے پاس کرنے کے لیے وہاں اب کوئی کام نہیں تھا۔ تو میرے اللہ کی رحمت ہوئی کہ میں جس گھر میں رہ رہی تھی اس گھر کے بالکل قریب ہی ایک مسجد تھی، اور یہاں فارغ وقت میں نے اسلام پر ریسرچ کرنے کا فیصلہ کیا، اور میرے دل میں اسلام کے متعلق جتنے بھی منفی خیالات تھے میں نے سب کے جواب تلاش کرنے شروع کر دیے۔ بس ان فارغ وقتوں میں میں تھی، میرا لیپ ٹاپ، اور دن رات یوٹیوب پر اسلام کے متعلق ویڈیوز تھیں۔ مجھے سب سے زیادہ جس چیز کے متعلق جاننے کا شوق تھا وہ رمضان تھا۔ اس کے علاوہ اسلام میں عورتوں کے حقوق اور بہت سارے ٹاپکس تھے جن کے متعلق میں جاننا چاہتی تھی، اور میں جو وہاں پر چند ہفتوں کا پلان لے کر گئی تھی، پر میں نے وہاں 4 مہینے گزار دیے۔ میں نے اگرچہ ٹیکنیکلی اسلام قبول نہیں کیا تھا، مگر 2-2.5 مہینے وہاں گزارنے کے بعد ہی میں نے نماز سیکھ کر پریکٹسنگ شروع کر دی تھی۔ دراصل میں دل ہی دل میں اپنے ساتھ کمٹمنٹ کر چکی تھی کہ میں نے اسلام قبول کرنا ہے، اور وہاں 4 مہینے گزارنے کے بعد میں نے فیصلہ کیا کہ مجھے اب اسلام قبول کر لینا چاہیے، اور پھر میں نے شہادت کے کلمات پڑھ کر باقاعدہ اسلام قبول کر لیا۔ اور میں چونکہ اپنی زندگی اپنے طور پر ہی گزار رہی تھی، اور میری زندگی میں بہت زیادہ انفلوئنس میری فیملی کا بھی نہیں تھا، اس لیے میرے اسلام قبول کرنے پر میری فیملی کا کوئی بہت شدید رد عمل بھی نہیں آیا۔ اگرچہ جب میں 20 سال کی تھی اور میں نے اکیلے انڈیا جانے کا فیصلہ کیا تھا، تب میری فیملی نے اس پر سخت رد عمل دیا تھا، اور میری والدہ کا خیال تھا کہ مجھے اکیلے انڈیا گھومنے ہرگز نہیں جانا چاہیے۔ مگر جب میں نے اکیلے اپنا پہلا انٹرنیشنل وزٹ مکمل کیا تو اس کے بعد سے میں آہستہ آہستہ مکمل انڈیپینڈنٹ ہوتی چلی گئی تھی، اور پچھلے 13 سال میں نے ایک آزاد زندگی ہی گزاری تھی۔ ہاں، البتہ میں نے اسلام قبول کرنے کے فوراً بعد اس پر فوراً ہی بہت سختی سے عمل درآمد شروع نہیں کر دیا تھا، اور میں نے یکدم اپنے اوپر بہت زیادہ بوجھ نہیں ڈالا، بلکہ آہستہ آہستہ اسلام کو سمجھتی اور عمل درآمد کرتی رہی۔ حتیٰ کہ پہلے 1 سال تک میں حجاب اور اسکارف بھی نہیں لیتی تھی، جبکہ سوشل میڈیا پر کئی لوگوں نے شروع میں اعتراض بھی کیا کہ میں پردہ کروں، مگر میں نے چیزوں کو آہستہ آہستہ اپنایا، اور اب یہ میرا تیسرا رمضان ہے جو کہ الحمدللہ پہلے رمضان سے بہت بہتر ہے، اور آہستہ آہستہ میری زندگی میں اسلام پر عمل درآمد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اور یہاں مانچسٹر میں اکیلی ہی نہیں ہوں جس نے اسلام قبول کیا ہے، یہاں میرے ارد گرد بہت سارے لوگ ہیں جو کہ اپنا مذہب بدل کر مسلمان ہوئے ہیں، اور یہاں کے مسلم کمیونٹی الحمدللہ بہت ہی سپورٹیو اور ہیلپنگ ہے، اور انہوں نے ہمیشہ میری بہت مدد کی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی میں تمام نئے اسلام قبول کرنے والوں سے کہوں گی کہ اپنے آپ کو یکدم بہت زیادہ اوور لوڈ مت کرو، آہستہ آہستہ اسلام کو سمجھیں اور اس پر عمل درآمد کریں۔ ہر تبدیلی کو سیٹ ہونے میں وقت لگتا ہے، آپ کو بھی اسلام میں سیٹل ہونے میں وقت لگے گا۔ اللہ سے امید رکھیں اور اللہ سے مدد مانگیں، وہ آپ کے لیے راستے کھولے گا اور ضرور کھولے گا۔
तो दोस्तों ये थी आज की कबूल इस्लाम की कहानी। आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और इसे अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। शादीशुदा ज़िंदगी खराब ना होने दें। अपनाइए अफ्रीका की जड़ी बूटियों से बनी ये बहुत ही कामयाब आयुर्वेदिक दवा, क्योंकि पुरुषों में मर्दाना कमजोरी कभी भी आ सकती है और हमारी हंसी खुशी ज़िंदगी भी गमों में तब्दील हो जाती है और अक्सर यही वजह दूरियों का बाइस बनती है। तो दोस्तों अगर आप भी इस तरह की परेशानियों से जूझ रहे हैं तो हमसे व्हाट्सएप पर राब्ता करें। सिर्फ 1 ही महीना इस दवा को खानी होती है, इसके बाद बीमारी जड़ से खत्म हो जाती है।